15 जुलाई 2012 को एक वीडियो रिलीज़ होती है यूट्यूब पे। यूट्यूब दुनिया में नया नया है। ये वीडियो कोरिया से रिलीज़ होती है। एक कोरियन सिंगर PSY अपनी नई वीडियो गंगम स्टाइल को म्यूज़िक वीडियो को रिलीज़ करता है। 21 दिसंबर 2012 तक इस वीडियो को 1 अरब व्यूज़ मिल चुके होते हैं, 1 बिलियन व्यूज़। ये दुनिया की पहली वायरल वीडियो होती है। ये ज़बान जो है वो कोरियन में बनी होती है, यानी ऐसी एक वीडियो जिसकी ज़बान यूनिवर्सल नहीं है, वो दुनिया की पहली वायरल यूनिवर्सल वीडियो होती है। इस 5 मिनट की वीडियो से जो परसेप्शन है कोरियन कल्चर का, वो पूरी दुनिया में तब्दील हो जाता है। आज आप किसी भी बच्चे से K-पॉप के बारे में पूछें तो उसको पता होगा, हालांकि ना वो कोरियन कल्चर को समझता है ना वो कोरियन ज़बान को समझता है, मगर इस एक वीडियो से जो परसेप्शन है कोरिया का, वो पूरी दुनिया में कोरियन कल्चर का जो परसेप्शन है, कोरियन कुजीन का जो परसेप्शन है, वो पूरी दुनिया में तब्दील हो गया। मेरा नाम इमरान है और आप सुन रहे हैं मेरी सोच। देखिए, मेरी सोच में हम स्केलेबिलिटी से जो है वो ऑब्सेस हो गए। हमें ऐसे लगता है कि पाकिस्तान के अंदर, स्पेशली पाकिस्तान के अंदर, हम किसी भी चीज़ की स्केल करने को, किसी भी चीज़ की स्केलेबिलिटी को सही तरह नहीं समझ रहे। हम इस चैनल पे पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रीज़ के स्केल के ऊपर भी बात करेंगे। हम पाकिस्तान के जो हमारा जो फ्रीलांसिंग का जो लैंडस्केप है उसकी भी स्केलेबिलिटी पे बात करेंगे। मगर आज हम बात करना चाहते हैं उस चीज़ की जो दुनिया में जिसकी ताकत आज सबसे ज़्यादा है, यानी कंटेंट। इस कंटेंट को पाकिस्तान में हम क्यों नहीं समझ रहे कि इस एक कंटेंट के ज़रिए, यानी वो जो प्लेटफॉर्म दुनिया में जो कंटेंट को होस्ट करते हैं, यूट्यूब, टिकटॉक, इंस्टाग्राम और ऐसी कई ऐप्स जो है, जो ऐसे कई प्लेटफॉर्म्स जो कंटेंट को होस्ट करते हैं, हम इनके ऊपर स्केल क्यों नहीं कर पा रहे हमारा जो लोकलाइज कंटेंट है। और इस स्केल को करने के नतीजे में जो पाकिस्तान के अंदर कंटेंट बना होगा, किस तरह हम अपने मुल्क का परसेप्शन चेंज कर सकते हैं, अपने कल्चर का परसेप्शन चेंज कर सकते हैं। देखिए, हम इस वीडियो में हम आपको उन 5 चीज़ों के बारे में बताएंगे जिनको पूरी दुनिया के अंदर देखा जा सकता है, जो पूरी दुनिया में यूनिवर्सल होती है, इनको ज़बान की कैद नहीं होती, जिनको सोच की कैद नहीं होती। मगर उस बात को करने से पहले इस कंटेंट की स्केलेबिलिटी के सिस्टम को समझना इंतहाई ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, हर मुल्क के अंदर जो सबसे पहले कंटेंट बनता है वो उस मुल्क के अंदर देखा जाता है, यानी जो वॉच आवर्स होते हैं उस मुल्क के अंदर, उससे जो है वो इन प्लेटफॉर्म्स की एल्गोरिदम ट्रिगर होती है और वो उसके बाद उस मुल्क से बाहर दिखाया जाता है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रॉब्लम, जो सबसे बड़ा पिवटल प्रॉब्लम है हमारे सिस्टम के अंदर, वो ये है कि पाकिस्तान में जो भी कंटेंट बनता है वो इंतहाई लोकलाइज्ड होता है। यानी कि हमारे यहाँ अगर आप पूरे मुल्क का वॉच टाइम पे गौर करें तो सबसे ज़्यादा जो कंटेंट पाकिस्तान में देखा जाता है वो पाकिस्तान की लोकल पॉलिटिक्स के ऊपर होता है। इसका मतलब ये है कि अगर पाकिस्तान में 10 या 20 लाख लोग रोज़ाना की बुनियाद पे लोकल पॉलिटिक्स के कंटेंट को देख रहे हैं, और अगर यूट्यूब का हम की मिसाल ले लेते हैं कि अगर वो उसको स्केल करने की कोशिश करे, उसको मुल्क से बाहर दिखाने की कोशिश करे, तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान के लोकल मसलों पे कोई इंटरेस्टेड नहीं है। यानी हमारे कंटेंट के अंदर यूनिवर्सलिटी नहीं होती। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि ऐसे 5 कौन सी चीज़ें हैं जिसको अगर दुनिया में स्केल करे, जो इन प्लेटफॉर्म्स की एल्गोरिदम है, तो फिर उनको स्केल करके पूरी दुनिया के अंदर कैसे कंटेंट को फैलाया जा सकता है। इस पर हम 1 मिनट में बात करते हैं। उससे पहले आपको 1-2 एग्जांपल्स देना इंतहाई ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे बड़ा एग्जांपल जो है कंटेंट की स्केलेबिलिटी का, वो एक्चुअली पिछले दिनों जो इंडिया में अंबानी की वेडिंग हुई थी, वो शायद सबसे बड़ी मिसाल है। बहुत से लोगों ने उस पर बात की कि इस पर बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया, बहुत ज़्यादा लेविश वेडिंग थी। मगर हमारी रिसर्च ये कहती है कि $100 मिलियन भी अगर अंबानी साहब ने अपने बेटे की वेडिंग पे खर्च कर दिया, तो इंडिया का जो परसेप्शन है, इंडिया का जो कल्चर है, इंडिया में बनने वाले हर कंटेंट पे वो भारी था, क्योंकि उसको पूरी दुनिया में डिस्कस किया जा रहा था। यानी $100 मिलियन के नतीजे में उन्होंने शायद दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रैक्शनेबल वायरल कंटेंट क्रिएट कर दिया। बहुत सस्ते में ये सौदा उन्होंने किया। देखिए, अगर 5 मिनट की वीडियो, हमारे हिसाब से एक 5 मिनट की वीडियो अगर दुनिया में वायरल हो जाए, तो उसका जो रेवेन्यू है वो किसी भी बड़े से बड़े इंडस्ट्रियल यूनिट के सालाना रेवेन्यू से ज़्यादा जनरेट हो सकता है। और हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम बन गया है वो ये है कि हमारी जो महदूदियत है सोच की, वो हमारे कंटेंट में नज़र आती है। हमारे जो लोग हैं, हमारे जो आवाम है, वो भी जिस किस्म की चीज़ें पाकिस्तान में देख रही है, उसकी हम रीजनली भी उसको हम स्केल नहीं कर सकते। यानी पाकिस्तान के अंदर ये जो पॉलिटिकल कंटेंट बनता है, इसको शायद हमारे आसपास के मुल्कों में भी नहीं देखा जाता। तो हम वो 5 चीज़ें डिस्कस करते हैं जिन 5 चीज़ों की वजह से आज दुनिया के अंदर कंटेंट को स्केल किया जा रहा है। दुनिया के अंदर मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ व्यूज़ जो हैं वो किस किस्म के कंटेंट पे आ रहे हैं, चाहे वो किसी भी ज़बान में हो। ये जो 5 ग्लोबल बेंचमार्क्स हैं किसी भी कंटेंट को स्केल करने के, उनमें सबसे पहले म्यूज़िक आता है,
उसके बाद कॉमेडी आती है, उसके बाद टूरिज़म और फूड आता है, उसके बाद एनिमेशन आती है और आखिर में जो है वो एजुकेशनल वीडियोस आती हैं। हम इनको बारी बारी 2-2 मिनट डिस्कस कर लेते हैं कि जो यूनिवर्सल कंटेंट है दुनिया का इस वक्त नंबर 1 वो एक्चुअली म्यूज़िक है। अगर आप पाकिस्तान के ख़ित्ते के अंदर जो बनने वाला म्यूज़िक है, यानी हमारी जो कव्वाली है, हमारा जो सूफ़ी रॉक है, ये एक्चुअली यूनिक है पाकिस्तान। आप अगर इस वक्त भी यूट्यूब पे जाके सर्च करें, ये जो रिएक्शन वीडियोस बनती हैं उसमें अगर कोई भी वेस्ट से बैठ के पाकिस्तान के म्यूज़िक के ऊपर कोई रिएक्शन वीडियो बनाता है तो आप उसके अंदर जो नीचे कमेंट्स होते हैं और आप उसके अंदर जो उस वीडियो को ट्रैक्शन मिलती है उसको सिर्फ चेक कर लीजिए। यानी हमारे म्यूज़िक के अंदर ऐसी यूनिवर्सलिटी है। म्यूज़िक वैसे भी यूनिवर्सल होता है, बाउंड्रीज़ की कोई कैद नहीं होती, ज़बान की कैद नहीं होती। हमारे यहाँ चूँकि म्यूज़िक ऐसी चीज़ है जो हर शख्स कर नहीं सकता, मगर पाकिस्तान में, स्पेशली पाकिस्तान में जो बनने वाला म्यूज़िक है, अगर हम अपनी म्यूज़िक वीडियोस को इस कदर बेहतर बनाने की कोशिश करें कि उसके अंदर जो उसकी जो प्रोडक्शन है वो इतनी खूबसूरत हो कि उसको अगर वायरल किया जाए या पूरी दुनिया में अगर दिखाया जाए तो उसके ऊपर बिलियंस ऑफ व्यूज़ आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा रेवेन्यू हमारे म्यूज़िक से जनरेट हो सकता है, हमारे कल्चर को एक्सपोर्ट किया जा सकता है म्यूज़िक के ज़रिए। दूसरी चीज़ जो है वो कॉमेडी है, जो इंतहाई इंटरेस्टिंग बात है, क्योंकि कॉमेडी जो है वो भी एक यूनिवर्सल मीडियम है जिसके ज़रिए पूरी दुनिया जो है वो आपस में जुड़ सकती है। मैं आपको कॉमेडी में एक शुरू की मिसाल देता हूँ कि अगर आप हॉलीवुड की तरफ गौर करें, हॉलीवुड के मॉडल की तरफ, तो हॉलीवुड आज सारी दुनिया में देखा जाता है, मगर इसकी शायद वजह यह है कि जब 1920-1930 में हॉलीवुड का स्टार्ट हुआ तो जो स्टार्ट हुआ वो साइलेंट फिल्म से हुआ, और जो साइलेंट फिल्म थी वो एक्चुअली एक्शन कॉमेडी मूवीज़ थी। जो उस ज़माने के जो पहले सुपरस्टार्स थे हॉलीवुड के, चार्ली चैपलिन और लॉरेल एंड हार्डी, वो एक्चुअली साइलेंट फिल्म स्टार्स थे, एक्शन कॉमेडी किया करते थे। मुझे इस बात का यकीन है कि उस ज़माने में अगर ऑडियो होती, यानी इंग्लिश के अंदर कॉमेडी की जाती, तो आज हॉलीवुड इतना मशहूर नहीं होता, आज यूनिवर्सल नहीं होता हॉलीवुड, दुनिया में इस तरह नहीं देखा जा रहा होता। क्योंकि शुरू में जब उसने अपनी जगह बना ली एक्शन कॉमेडी के ज़रिए, तो आज जो है वो हॉलीवुड और अमेरिकन कल्चर जो है वो पूरी दुनिया पे छाया हुआ है। कॉमेडी के अंदर प्रैंक्स भी आते हैं, कॉमेडी के अंदर कई सारी चीज़ें आती हैं जो सारी दुनिया में देखी जा सकती हैं। पाकिस्तान में भी हमने ये देखा है कि हमारे जो कॉमेडी या प्रैंक्स के जो यूट्यूबर्स हैं या जो कंटेंट बनाने वाले हैं, उन्होंने उसमें लोकली जो है वो बहुत ज़्यादा तरक्की की, मगर आज भी पाकिस्तान के अंदर कोई रीजनल या ग्लोबल स्टार नहीं है कॉमेडी के अंदर। मुझे ऐसे लगता है कि कॉमेडी को भी पाकिस्तान के अंदर अगर सही तरह से बनाया जाए और लोग उसको देखें तो उसको भी बहुत तेज़ी से स्केल किया जा सकता है। जो तीसरी चीज़ है वो पाकिस्तान में टूरिज़म है और पाकिस्तान की फूड व्लॉगिंग है। देखिए, हमारा जो मुल्क है, पहाड़ हमारे पास हैं, दरिया हमारे पास हैं, समुंदर हमारे पास हैं, डेजर्ट्स हैं हमारे पास। पाकिस्तान के लैंडस्केप में किसी चीज़ की कमी नहीं है। जो कमी है पाकिस्तान के लैंडस्केप को दुनिया को दिखाने की, वो ये है कि जो हमारे लोकल जो टूरिज़म के ऊपर व्लॉगिंग करते हैं, उन लोगों का कंटेंट जो है वो अगेन बहुत ज़्यादा लोकलाइज्ड है। मैंने जब भी पाकिस्तान के ऊपर बनने वाली किसी वायरल वीडियो को देखा है तो वो बाहर से किसी ने आके बनाई होती है। शायद इसकी वजह यह है कि वो इंग्लिश में बनी होती है, या शायद इसकी वजह यह है कि उनकी जो वीडियोग्राफी है, सिनेमाटोग्राफी है, वो हमसे बेहतर होती है। मगर पाकिस्तान के अंदर भी अब इस चीज़ को, जो हमारे लोकल व्लॉगर्स हैं जो टूरिज़म के ऊपर वीडियोस बनाते हैं, उसको इस बात पे गौर करना चाहिए कि ऐसी वीडियो बनाएं जिसको ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर देखा जा सके मगर पूरी दुनिया के अंदर स्केल किया जा सके। इसकी ज़ाहिर शुरुआत ऐसे होगी कि सबसे पहले ऐसे लोगों की वीडियोस को लोकली पाकिस्तान में देखा जाएगा। ऐसे इलाके एक्सप्लॉइट करें जो बाहर से आके लोग ना कर सकें। जिनके पास लोकल नॉलेज होती है वो अपने मुल्क को ज़्यादा बेहतर तौर पे जानते हैं, मगर हमारे भी जो व्लॉगर्स हैं वो ज़्यादातर उन्हीं सड़कों के ऊपर, जिसका सबको पता है, उन्हीं पे जाके वीडियोस बना लेते हैं। जो पाकिस्तान के दूर दराज के इलाके हैं जहाँ पे शायद एक्सेस नहीं है बाहर से आने वालों का, उसके ऊपर बहुत ही कम आपको वीडियोस मिलेंगी। हमारे अगर आप खाने के कल्चर के ऊपर बात करें, पाकिस्तान का इंतहाई यूनिक मज़ेदार खाना होता है, मगर अगेन जो सबसे ज़्यादा वायरल वीडियोज़ हैं हमारे फूड कल्चर के ऊपर, वो बाहर से लोग आके बनाते हैं। आज भी आप अगर पाकिस्तानी फूड को सर्च कर लें तो 90% जिन वीडियोस को मिलियन से ऊपर व्यूज़ मिले होंगे इंटरनेशनली, वो वीडियोस जो हैं वो फॉरेन ब्लॉगर्स ने बनाई होंगी। हमारे फूड ब्लॉगर्स जो हैं, जिस किस्म की वीडियोस हमारे यहाँ प्रोड्यूस होती हैं, उसमें जो खाने की प्रेपरेशन का प्रोसेस है उसको ज़्यादा दिखाते हैं, खाने के ऊपर कम बात होती है। हमें ये मॉडल सीखना पड़ेगा कि फ़ूड वीडियो ब्लॉगिंग, जो कि दुनिया की शायद दूसरे नंबर पे चलने वाली सबसे बड़ा सेगमेंट है पूरी दुनिया के अंदर, उसको जो है वो सही तरह बनाने का क्या तरीका है, उस वीडियो को इस सोच से बनाया जाए,
کہ اس ویڈیو کو پوری دنیا میں دیکھا جا سکے. اس کے اندر بے شک سب ٹائٹلز لگا کے ویڈیو کو بنایا جائے, مگر اس قسم کی ویڈیوز کو بھی ہم سکیل کر سکتے ہیں اپنے ملک کے کھانے کا, اپنے ملک کی خوبصورتی کا, اپنے ملک کی جو ہمارے ملک کے اندر رہنے والے لوگ ہیں ان کا پرسیپشن پوری دنیا میں چینج ہو سکتا ہے. چوتھی چیز جو ذرا ٹیکنیکل ہے وہ یہ ہے کہ دنیا اب اینیمیشن کی طرف جا رہی ہے. اینیمیشن جو ہے وہ بھی ایک گلوبل کنٹینٹ ہے. میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ہمارے پاس اینیمیشن میں جو بھی کام کر رہے ہیں لوگ, وہ کام ایکچولی پاکستان کی طرف ڈائریکٹڈ نہیں ہے. بہت سے لوگ ایجوکیشنل ویڈیوز بنا رہے ہیں اینیمیشن کا استعمال کر کے, ان ویڈیوز کو پاکستان سے باہر دیکھا جا سکتا ہے. اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنی ریجنل لینگویجز یعنی اردو نہیں سکھانا چاہتے, پشتو نہیں سکھانا چاہتے, ہم اپنے لوگوں کو پنجابی نہیں سکھانا چاہتے, سندھی نہیں سکھانا چاہتے, بلوچی نہیں سکھانا چاہتے. پوری دنیا میں جو چھوٹے بچوں کو کسی بھی زبان کو سکھانے کا طریقہ ہے وہ آج اینیمیشن ہے یا پپٹری کے ذریعے. پاکستان کے اندر اگر آپ ٹی وی لگا لیں, یہ جو چینل صبح شام ہمارے اوپر پولیٹیکل کانٹینٹ تھوپ رہے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں کہ اس کے اندر جو ہے وہ اینیمیشن کے ذریعے ایجوکیشن کو کتنا پروموٹ کیا جا رہا ہے. بڑی حیرت انگیز بات ہے کہ اگر آپ کا کوئی جاننے والا پاکستان سے باہر رہتا ہو, انگلش اسپیکنگ ملک میں, امریکہ میں رہتا ہو, یو کے میں رہتا ہو, جہاں پہ پیرنٹس یہ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو اردو سکھائی جائے, تو ان کو کانٹینٹ ہی نہیں ملتا سکھانے کے لیے. اور جو فرسٹ کانٹینٹ بچے دیکھتے ہیں وہ ایکچولی اینیمیشن میں دیکھتے ہیں یا پپٹس کو دیکھتے ہیں. اس سیگمنٹ کو پاکستان میں ایکسپلور نہیں کیا جائے. اس کے اندر محدودیت بھی ہے. ایک تو ہمارے یہاں یہ جو اینیمیشن ہے اس کو سکھانے کے صحیح طرح ادارے موجود نہیں ہیں. دوسرا, ایکوپمنٹ آپ کو بہت زیادہ چاہیے, ایکوپمنٹ مہنگی ہے. مگر اس کے باوجود ہم یہ سمجھتے ہیں میری سوچ میں کہ اینیمیشن کو ایکسپلور کر کے, اینیمیشن کے اندر بہتر ویڈیوز کو بنا کے, ایسی ویڈیوز کو جن کو ملک سے باہر دیکھا جا سکے, پاکستان جو ہے وہ بہت زیادہ سکیل کر سکتا ہے. ہمارے کنٹینٹ کریٹرز جو ہیں وہ اپنے کام کو بہت زیادہ سکیل کر سکتے ہیں اینیمیشن کے اندر. آخری چیز جو ہے وہ ایجوکیشن ہے. دیکھیے ایجوکیشن کے اندر اگین ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کے اندر ایجوکیشنل ویڈیوز, اسپیشلی وہ لوگ جو آن لائن پیسے دے کے کچھ سیکھنے کو تیار ہیں, وہ بہت بڑا سیگمنٹ ہے پوری دنیا میں. خان اکیڈمی کا نام آپ نے اکثر سنا ہوگا, جو میتھمیٹکس سکھاتے ہیں, بنگلہ دیش سے ان کا تعلق ہے, اور وہ میتھمیٹکس کے اس وقت شاید سب سے بڑا چینل ہے یوٹیوب کے اوپر. دیکھیے پاکستان کے اندر بھی ایسے کئی سبجیکٹس ہیں جو ہمارے یہاں ایجوکیشن کے طور پہ سکھائے جا سکتے ہیں, مگر شاید ہم کوشش نہیں کرتے. اس کی کوشش کی وجہ بھی یہ کہ اگر ہم لیٹ سپوز کہ کوئی آن لائن کام سکھانا چاہتے ہیں, تو جس قسم کا کام ہم اپنے پاکستانی بچوں کو سکھا رہے ہیں, یعنی امیزون پہ کام کیسے کرنا ہے, یہ بھی یونیک ہے کیونکہ ہم اپنے یہاں ڈراپ شپنگ سکھا دیتے ہیں جو پوری دنیا میں کسی کو سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے یہاں ہر قسم کا کھانچہ سکھا دیتے ہیں, اور اس کام کو چونکہ ہم دنیا میں نہیں سکھا سکتے, تو ہمارے یہاں لوکلائز جو ہیں وہ کالج پہ کالج بنتے جا رہے ہیں. ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر ہمارے پاس ایسے لوگ ہوں, ایسے اکیڈیمکس ہوں, ایسے ٹیچرز ہوں جو آن لائن پریپریشن کر کے چیزوں کو سکھانا شروع کریں جن کی یونیورسلٹی ہو, یعنی میتھمیٹکس کو سکھایا جا سکتا ہے, اردو جس کا میں نے ابھی ذکر کیا اس کو بھی سکھایا جا سکتا ہے آن لائن کورسز ڈیولپ کر کے. بہت زیادہ ریونیو کمایا جا سکتا ہے, بہت زیادہ ملک کے حالات چینج کیے جا سکتے ہیں, علاقوں کے حالات چینج کیے جا سکتے ہیں ایجوکیشنل ویڈیوز کے ذریعے. ایجوکیشنل بات کر کے بچوں کو سکھا کے, ایون بڑوں کو کوئی نہ کوئی ایسے کورسز ڈیولپ کر کے جس سے کہ دنیا کے اندر بہت زیادہ ٹریکشن حاصل کی جا سکے, ایسا کنٹینٹ بنایا جا سکے کہ کوئی 10 ملین 100 ملین بلین ویوز آ سکے. 2 چھوٹی چھوٹی مثالیں میں آپ کو دے دیتا ہوں ان 5 چیزوں کے اوپر جن کے اوپر میں نے ابھی بات کی ہے. کھابی لین جو دنیا کا سب سے بڑا ٹک ٹاکر ہے, اس کا تعلق سینیگال سے, اور وہ اٹلی سے ویڈیوز اپنی بناتا ہے. اس کی ویڈیوز پوری دنیا میں وائرل ہوتی ہیں, سائلنٹ ویڈیوز ہوتی ہیں. وہ سائلنٹ اس لیے ہوتی ہیں کہ اس کی جو ایکشنز ہیں اگر وہ اپنی زبان میں بنائے, چاہے سینیگالیز میں بنائے چاہے وہ اٹیلین میں بنائے, ان ویڈیوز کو یونیورسلٹی حاصل نہیں ہے, مگر اس کی سائلنٹ ویڈیوز کو پوری دنیا میں دیکھا جاتا ہے. ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز کی اس کو اسپانسرشپ ملتی ہے, ملینز اینڈ ملینز آف شاید بلینز آف ویوز آتے ہیں اس کو. پاکستان کے اندر یہ جو پپٹری ہے اور اینیمیشن ہے, اس پہ بھی کام ہو رہا ہے. بلال مسعود نے ایک پکے دوست کے نام سے ایک سیریز شروع کی ہے, جس کو یورپ امریکہ میں اگر آپ کا کوئی فیملی ممبر رہتا ہے تو اپنے بچوں کو اردو میں تعلیم وہ ان ویڈیوز کے ذریعے دے رہا ہے. مجھے یقین ہے کہ پکے دوست بلال مسعود کے اس پروجیکٹ کے بارے میں پاکستان میں کوئی بھی نہیں جانتا, کیونکہ ہم ایکچولی ایجوکیشنل ویڈیوز کے اوپر سوچنا ہی نہیں چاہتے. ہمارا جو ٹوٹل فوکس ہے وہ صرف فضولیات کے اوپر ہے. پاکستان میں جو کنسٹرکٹیو کنٹینٹ ہے اس کو کوئی نہیں دیکھنا چاہتا, اس بات کو اسٹڈی نہیں کرنا چاہتا کہ دنیا میں جو ٹریکشنیبل آئٹمز ہیں, جو وائرل چیزیں ہیں,
ان کو بنایا کیسے جاتا ہے, ان کے پیچھے آئیڈیا کیا ہوتا ہے, اور کون سے ایسے پیرامیٹرز ہیں جن کے اندر رہ کے ہم پاکستان کے اندر ایسا کنٹینٹ بنا سکتے ہیں جس کی گلوبل مانگ ہو. دیکھیے, اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم یہ سمجھیں کہ دنیا اب تبدیل ہو رہی ہے. اگر کوئی پالیسی میکر غلطی سے ہماری ویڈیو سن رہا ہے, جو کہ ان کو شاید ٹائم نہیں ہے پولیٹیکل ویڈیو سننے کے علاوہ, اگر کسی نے غلطی سے یہ ویڈیو سن لی ہے تو ایک بار ذہن نشین کر لیں, جس طرح آپ ہماری اکنامک پالیسی بنا رہے ہیں اس طرح اب نہیں چلتی. دنیا میں 190 ملک ہے, سب کا ماڈل کھول کے دیکھ لیں. دنیا میں اب یہ ماڈل ہے کہ دنیا یہ سمجھ گئی ہے کہ ایک پرانے زمانے کے آئیڈیا کے ساتھ ایک فیکٹری کو لگا لینا, ایک پرانے زمانے کے آئیڈیا کے ساتھ ایک بہت بڑی انڈسٹری کو لگا دینا, اور یہ سوچنا کہ اس کو لگانے کے بعد ہم اس سے ایکسپورٹ کر لیں گے, یہ اب دنیا میں نہیں چلتا. ایک 5 منٹ کا کنٹینٹ اگر پاکستان میں وائرل ہو جائے, اس کو آپ چھوڑیں. آپ اگر ایک لا پاس کر دیں کہ حکومت پاکستان روزانہ ایک ویڈیو شائع کرے گی 1 گھنٹے کی, اور ملک کے 24 کروڑ لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے ہی دیکھیں گے, لازمی طور پہ دیکھیں گے, تو آپ اس ایک ویڈیو کو 24 کروڑ ویوز اگر ڈیلی لے کر آئیں تو آپ کی جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ تو وہیں سے پورا ہو جائے گا, وہ بھی ڈالروں میں. آپ کو جو کنٹینٹ کے جو پلیٹ فارمز ہیں وہ اتنے ڈالر بھیجیں گے, آپ کو سمجھ نہیں آئے گا آپ نے کرنا کیا ہے اس کا. اگر آپ اس چھوٹی سے پرنسپل کو, یہ میں ہائپوتھیٹیکل بات کر رہا ہوں مگر ان پرنسپل ایسا ہو سکتا ہے, اگر آپ اس چھوٹے سے کانسیپٹ کو سمجھ لیں تو آپ کل یہ اعلان کر دیں کہ پاکستان میں آئندہ حاجی صاحب, میاں صاحب, سیٹھ صاحب کے جو پرانے خیالات ہیں اس کے اوپر انویسٹمنٹ اب نہیں ہوگی. پاکستان اب ایک نئی ڈائریکشن میں جائے گا. دیکھیے, میں عوام پاکستان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں بن حیث السیاست, وہ یہ پچھلے کئی سالوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ بیڑا غرق ہو جائے قوم کا. ہماری قوم کا جو ترقی ہے, ہماری قوم نے اگر آگے بڑھنا ہے تو وہ اس طرح سے آگے بڑھنا ہے کہ ہمارے پاس جو محدود وسائل ہیں, مگر ہم سب کے ہاتھ میں ایک ٹیلی فون ہے, ہم سب جو ہیں وہ کنٹینٹ کو کریٹ کر سکتے ہیں اگر اور کچھ بھی نہیں کر سکتے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سارا ملک جو ہے وہ کنٹینٹ بنانے کی کوشش کرے, میں صرف یہ بات کر رہا ہوں کہ ہم اس سیگمنٹ کو جس کو ہم کر سکتے ہیں, اور بھی بہت سے کام کر سکتے ہیں, یہ بھی ہم کر سکتے ہیں, اس کے اوپر بھی غور کریں کہ کام ایسا کیا جائے جس کو اگر دنیا میں دیکھا جائے, دنیا کس چیز میں انٹرسٹڈ ہے جو ہمارے پاس ہے. دیکھیے, یہ جو لینڈنگ ہوتی ہے کمرشل بینکوں کی ان پرانی ملوں کو, ان پرانے پاور پلانٹس کو, ان پرانے سیمنٹ کے پلانٹس کو, چاول کی فیکٹریوں کو, یہ سارا جو پاکستان کے اندر جمع ہوا پیسہ ہے جو ہم اپنے بینکوں میں جمع کراتے ہیں, یہ ایسی انڈسٹریز میں ایسے سیٹوں کو, ایسے میاں صاحبان کو چلا جاتا ہے, جس کے بعد انہی کو چلانے کے لیے ہمارے عوام سے کوئی سبسڈی دینی پڑتی ہے, اور اس کی وجہ سے یہ جو معاشی ماڈل ہے یہ صحیح نہیں چل رہا. 30 ارب ڈالر جو ہے اس سے اوپر ہم آج تک ایکسپورٹ نہیں کر سکے. ہم اس میری سوچ کے پلیٹ فارم سے یہ بات کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس 30 ارب ڈالر کے نمبر کو آگے کیسے لے کے جاتے ہیں. اور ہم ظاہر ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ فیکٹری نہیں لگا سکتا, ہر شخص جو ہے وہ فری لانسنگ نہیں کر سکتا, مگر اس کے اندر جو کام ہم کر سکتے ہیں اس کام کے اوپر اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے, پاکستان میں اسکیلیبلٹی کو کیسے اچیو کیا جا سکتا ہے, پاکستان کے حالات کیسے چینج ہو سکتے ہیں, اس کے باوجود کہ ہمارا سسٹم جو ہے وہ ہمیں دبا رہا ہے, ہم اپنے سسٹم کو سے باہر کیسے نکل سکتے ہیں. اور معاشی جو آزادی ہے وہ قوموں کے ذہن بھی آزاد کرتی ہے, قوموں کے حالات بھی تبدیل کر دیتی ہے. قوموں کا جو پرسیپشن ہے, اسپیشلی پاکستان کے جو پرسیپشن ہے ان خبروں کو سن سکتے جو اپنے ہی ملک سے نکل رہی ہیں, وہ انتہائی برا ہے دنیا کے اندر. یہ جو کہتے ہیں کہ پاکستان کی سافٹ سائز دکھانی چاہیے دنیا میں, کنٹینٹ جو ہے 5 منٹ کا کنٹینٹ, چاہے وہ ٹک ٹاک پہ 1 منٹ کی ویڈیو ہو, چاہے وہ یوٹیوب پہ 1 گھنٹے کی ویڈیو, کنٹینٹ جو ہے وہ آپ کے ملک کی سوچ کو باہر نکال رہا ہوتا ہے, آزادی سے نکال رہا ہوتا ہے. اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان کے اندر یہ جو ہماری ایڈیٹنگ کا کام ہے, پاکستان کے اندر یہ جو دوسرے کام ہیں, اس کو حکومتی سپورٹ کی ضرورت ہے تاکہ ایسی اکوپمنٹ آئے. آج بھی جو ایڈیٹنگ کے پراپر کمپیوٹرز ہیں وہ لاکھوں میں آتے ہیں, جو اچھے کیمراز ہیں وہ بھی لاکھوں میں آتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس سیگمنٹ کو, جس سے ہم پاکستان کی اس مصیبت سے اس پاکستان کو باہر نکال سکتے ہیں, اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی پالیسی نہیں ہے. نہ عوام سوچ رہی ہے, نہ لوگ سوچ رہے ہیں. ہمارے جو انفلوئنسر ہیں وہ وہی لوگ ہیں جو ہمیں 7 بجے سے 11 بجے تک ٹی وی پہ بیٹھ کے پولیٹیکل لیکچر دیتے ہیں, اور اپنے فارغ ٹائم میں جو ہے وہ اپنے ہی یوٹیوب چلا کے اسی لیکچر کو وہ دوبارہ دیتے ہیں. اور وہ اتنا محدود کام ہے کہ اس کو ہمارے لوگوں کو سوائے ڈپریشن دینے کے اور کچھ نہیں ہو رہا. دنیا کے لوگ کنٹینٹ سے ڈپریس ہونا نہیں چاہتے. دنیا میں لوگ کنٹینٹ دیکھ کے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں, کنٹینٹ دیکھ کے اپنے حالات چینج کرنا چاہتے ہیں, خوش ہونا چاہتے ہیں.
जिस मुल्क के अंदर सिर्फ कंटेंट इसलिए बनाया जाएगा कि अगले आदमी को प्रेशर में डालो, टेंशन दे दो अगले को, उसको नींद ही ना आए रात को, उस मुल्क ने कंटेंट के ऊपर क्या काम करना है? तो इस बात को सोचने की ज़रूरत है। हालात चेंज होंगे, पाकिस्तान के लोग तब्दील करेंगे, पाकिस्तान के अंदर बेहतरीन कंटेंट क्रिएटर्स हैं, मगर टेक्निकल साइड के ऊपर हमारी बहुत सी वीकनेसेस हैं। उनको पाकिस्तान अगर इम्प्रूव कर ले, हमारे लोग इम्प्रूव कर लें, तो कोई वजह नहीं है कि हमारे यहाँ 200-300 ऐसे कंटेंट क्रिएटर्स हों जो 30 अरब डॉलर का फिगर जो है उस साल में अपने कंटेंट से अचीव कर लें। जिसको ये बात समझ नहीं आ रही, उसको पॉलिसी बनाने की कोई इजाज़त नहीं होनी चाहिए। आज की दुनिया को समझें, 2024 की डिजिटल दुनिया को समझें, देखें कि तरक्की किस चीज़ में है, किस काम में आपको नुकसान है, उस काम को बंद करें और नई दुनिया में आने की कोशिश करें। बहुत शुक्रिया।